अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जाने आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, मुसलमानों के लिए एक बहुत ही बुरी खबर सामने आ रही है कि जिसको सुनने के बाद यकीनन मुसलमानों का दिल टूट जाएगा और यकीनन मुसलमान जो हैं वो गमज़दा हो जाएंगे। और जो भी आशिक़ रसूल हैं, जो भी वलियों से मोहब्बत करते हैं, उनकी रूह कांप जाएगी। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जो भी हमारे रेगुलर व्यूवर्स हैं, उन्होंने हमारे चैनल के ऊपर पीर अब्दुल कादिर बापू के हवाले से बहुत सारे वीडियोस को देखा है और पीर अब्दुल कादिर बापू के हवाले से उनकी करामतों को भी जाना है। लेकिन मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जो भी अल्लाह के ख़ास महबूब बंदों से मोहब्बत करते हैं, जो भी अल्लाह के वलियों से मोहब्बत करते हैं, उनके लिए यकीनन ये एक बहुत बुरी खबर सामने निकल के आ रही है कि जिसको सुनने के बाद यकीनन मेरी आंखों में भी आंसू आ गए थे। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जो भी अल्लाह के ख़ास महबूब बंदों से मोहब्बत करते हैं, उनकी ये चाहत थी कि वो पीर अब्दुल कादिर बापू से एक ना एक मरतबा ज़िंदगी में मुलाकात करें और उनसे दुआएं लें। और मेरी भी यही चाहत थी, मेरी भी यही आरज़ू थी कि मैं एक ना एक मरतबा सैयद पीर अब्दुल कादिर बापू की ज़ियारत करूं और उनसे दुआएं लूं। क्योंकि जो अल्लाह के मज़लूब बंदे होते हैं, जिनको अल्लाह विलायत अता कर देता है, उनकी दुआओं में बड़ा असर होता है। और जब वो दुआओं के लिए हाथ को उठाते हैं तो फ़ौरन ही उनकी दुआएँ कबूल हो जाया करती। लेकिन ये मेरी कम नसीबी है कि मैं पीर अब्दुल कादिर बापू की ज़ियारत न कर सका और उनसे दुआएं न ले सका। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज से 2 दिन पहले 9 फरवरी 2021 को दोपहर के वक्त पीर अब्दुल कादिर बापू का विसाल हो गया, यानी आपने पर्दा फरमा लिया। लेकिन जब मैंने ये खबर सुनी तो मुझे इस बात के ऊपर यकीन नहीं आया। फिर मैंने कई जगह पे तलाश किया तो यकीनन मुझे कन्फर्म हुआ कि सच में पीर अब्दुल कादिर बापू का विसाल हो चुका है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, खबर के मुताबिक पीर अब्दुल कादिर बापू जो हैं वो राजस्थान गए हुए थे किसी मुरीद के घर पर, और अपने मुरीद के घर से होते हुए ख्वाजा गौहर नवाज सरकार की बारगाह में हाजिर होना था आपको। और मैं आप सभी को बता दूं, ख्वाजा गौहर नवाज सरकार की बारगाह में हाजिर होने के लिए सारी तैयारी हो चुकी थी। आपके मुरीद ने आपको गुस्ल वगैरह भी करवा दिया था, यहाँ तक कि सारी तैयारी हो चुकी थी। लेकिन तभी पीर अब्दुल कादिर बापू ने यह बात कही कि मैं थोड़ा आराम करना चाहता हूँ। उसके बाद मुरीदीन बताते हैं कि आप आराम करने के लिए चले गए। लेकिन जब कुछ देर के बाद मुरीदीन जो थे वो पीर अब्दुल कादिर बापू के पास पहुँचे तो उन्होंने पाया कि पीर अब्दुल कादिर बापू जो हैं वो विसाल कर चुके हैं, यानी आप पर्दा कर चुके हैं। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जब अल्लाह का कोई नेक बंदा, जब अल्लाह का कोई महबूब बंदा विसाल करता है यानी पर्दा फरमाता है, तो ऐसे वक्त में अल्लाह के नेक बंदे की जब रूह परवास करती है तो लोगों को इस चीज़ की खबर भी नहीं हो पाती है कि कब अल्लाह के खास महबूब बंदे की रूह कब्ज़ कर ली गई। और मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जब किसी गुनहगार, जब किसी बदकार की रूह कब्ज़ की जाती है तो यकीनन वो बहुत ही ज़्यादा तड़पता है और ऐसे हालात हो जाते हैं कि हम यकीनन बयां भी नहीं कर सकते। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, बताया ये जा रहा है कि जब पीर अब्दुल कादिर बापू की रूह परवाज़ हुई तो ऐसे हालात में किसी को खबर ना हुई। और यकीनन यही एक विलायत की निशानी है, यही एक अल्लाह के खास महबूब बंदों की निशानी है। और मेरे प्यारे मुसलमान भाई, बहुत से लोग होंगे जो कमेंट करेंगे और ये बात कहेंगे कि ये अल्लाह के वली कैसे हो सकते हैं, ये तो नमाज नहीं पढ़ते थे, ये तो कुरान भी नहीं पढ़ते थे। तो मैं उन सभी को बता देना चाहता हूँ, अल्लाह के जो खास महबूब बंदों के अंदर शुमार होते हैं, कोई गौस होता है, कोई अब्दाल होता है, कोई कुतुब होता है, तो कोई मज़्ज़ूब होता है। इसी तरीके से अल्लाह के जो खास महबूब बंदे होते हैं उन्हें मज़्ज़ूब भी आते हैं। और मज़्ज़ूब की जो हालत होती है वो दुनिया से जुदा होती है, यानी मज़्ज़ूब के हवाले से किताबों में आता है। और ख़ुद हुज़ूर आला हज़रत ने फरमाया कि जो मज़्ज़ूब होते हैं उनके ऊपर शरीयत का कोई कानून लागू नहीं होता है, क्योंकि जो मज़्ज़ूब होते हैं वो विलायत के उस मुकाम पर पहुंच जाते हैं कि जिसकी हम मिसाल नहीं दे सकते हैं। और मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, पूरी दुनिया जानती है इस चीज़ को कि सैयद पीर अब्दुल कादिर बापू जो हैं वो यकीनन मज़्ज़ूब थे। और यहाँ तक कि आपके जो हालात थे वो बहुत ही दुनिया वालों से जुदा थे। आप किसी से बात नहीं किया करते थे और दुनिया की जो रंगत है उससे अलग रहने की कोशिश किया करते थे, जैसा कि हमने कई सारे वीडियोज़ के अंदर भी देखा। और यहाँ तक कि बताया ये भी जाता है कि जो भी आपकी बारगाह में गया वो कभी खाली हाथ लौट कर ना आया। और आपसे कई बेशुमार करामतें ज़ाहिर भी हुई हैं, जैसे कि दुनिया के सामने सबसे पहले जो करामत ज़ाहिर हुई वो गाय वाली हुई। और बहुत से लोगों ने गाय वाली करामत को अपनी आंखों से देखा और इसमें कोई झूठ वाली बात नहीं थी। इस चीज़ को तो यकीनन सभी ने तस्लीम किया। इसके अलावा सैयद पीर अब्दुल कादिर बापू की एक और करामत चाय वाली, वो भी बहुत ही ज़्यादा मशहूर हुई। बहुत सारी करामतें, किन किन करामतों के बारे में आप सभी को बताऊं, लेकिन बावजूद इसके बहुत से ऐसे लोग हैं जो अब तक इस बात को नहीं समझ पा रहे हैं कि एक अल्लाह का मज़्ज़ूब बंदा, एक अल्लाह का खास महबूब बंदा, एक
ایک اللہ کا سچا بندہ، ایک عاشق کے رسول، کہ اللہ نے جس کی زبان کے اندر وہ تاثیر رکھ دی تھی کہ جب وہ دعاؤں کے لیے ہاتھ کو اٹھاتا تو یقیناً فوراً ہی دعائیں قبول ہو جایا کرتی تھی۔ ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں، ولایت کی نشانی یہ بھی ہوتی ہے کہ دنیا والے جو ہوتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ لوگ ہمارے قریب آئیں، لیکن جو اللہ کے خاص محبوب بندے ہوتے ہیں، جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں، جنہیں اللہ ولایت نصیب فرماتا ہے، یقیناً میرے پیارے دوستوں وہ لوگوں سے دور رہنا پسند کرتے ہیں۔ اور سید پیر عبدالقادر باپو کی یہی خاصیت تھی کہ جب کوئی ان کے قریب آتا تو وہ ان کو بھگاتے۔ تو یہ ہے اللہ کے محبوب بندوں کی شان، اس کو سمجھنا ضروری ہے۔ اور چاہے کوئی مانے نہ مانے، میں اس چیز کو مانتا ہوں کہ آپ یقیناً بڑے پائے کے ولی تھے۔ جیسا آپ کا انداز تھا سبھی نے چیز کو دیکھا کہ آپ مجذوب تھے، اور مجذوب کے اوپر شریعت کا قانون لاگو نہیں ہوتا ہے، یعنی اگر مجذوب شریعت سے ہٹ کے کام کرے تو یقیناً اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے، لیکن شرط یہی ہے کہ وہ اصل میں مجذوب ہونا چاہیے، اس کے اندر ولایت کی نشانی ہونی چاہیے، ورنہ آج کل ڈھونگی بہت زیادہ ہیں، ان سے بچنا ضروری ہے۔ جو ہمیں ڈھونگی لگتے ہیں ان کے اوپر ہم آواز کو بلند کرتے ہیں، لیکن جو اللہ کے سچے بندے ہوتے ہیں ان کے لیے آواز کو اٹھاتے ہیں، ان کی تعریف کو بیان کرتے ہیں، اور جو اللہ کے خاص میں بندوں کی تعریف کرتا ہے اللہ یقیناً ان سے راضی رہتا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ سید پیر عبدالقادر باپو جو ہیں وہ آل رسول ہیں، یعنی آپ کا سیدی گھرانہ ہے، اور ہر مسلمان کے اوپر سیدوں کی تعظیم ضروری ہے۔ جو سیدوں کی تعظیم نہیں کرے گا وہ برباد ہو جائے گا۔ اور خاص طور سے میرے پیارے مسلمان بھائی، ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں، ولایت کی یہ بھی نشانی ہوتی ہے کہ جب کسی اللہ کے خاص محبوب بندوں کا وصال ہوتا ہے، جب کوئی اللہ کا محبوب بندہ پردہ فرماتا ہے تو اس کے جنازے میں بہت ہی زیادہ بھیڑ ہوتی ہے۔ اور ہم نے اپنی آنکھوں سے اس چیز کو دیکھا جب سرکار حضور تاج الشریعہ کا وصال ہوا کہ نہ جانے کتنے کروڑ لوگ آئے کہ جس کی ہم گنتی بھی نہیں کر پائے۔ میرے پیارے مسلمان بھائی، اسی طریقے سے ممتاز قادری کے حوالے سے بھی ہم نے دیکھا، ایک سچے عاشق رسول کے حوالے سے بھی دیکھا کہ کتنے لوگ جنازے میں آئے، یہاں تک کہ ہم نے خادم رضوی کے حوالے سے بھی دیکھا کہ ان کے جنازے میں کتنے لوگ شامل ہوئے۔ اسی طریقے سے سید پیر عبدالقادر باپو کے جنازے میں بہت لوگ آئے، جیسا کہ آپ تصویر کے اندر بھی دیکھ رہے ہیں، اور ہر کوئی صرف ایک دیدار کے لیے بے چین تھا۔ تو یہ سچے عاشق رسول ہونے کی ایک پہچان ہے۔ میرے پیارے مسلمان بھائی، پیر عبدالقادر باپو کی جو دھوم مچی ہوئی تھی وہ صرف اور صرف گجرات میں ہی نہیں تھی، یعنی پورے بھارت دیش کے اندر تھی، اور اگر بات کی جائے تو سوشل میڈیا کے ذریعے پوری دنیا کے اندر آپ کو لوگ جانتے ہیں۔ تو یہ ہے اللہ کے ولی کی شان۔ تو یقیناً میرے پیارے مسلمان بھائیوں، یہ ہم سبھی کے لیے بڑے افسوس کا مقام ہے کہ ہمارے بیچ سے ایک اللہ کا خاص محبوب بندہ رخصت ہو چکا ہے، جا چکا ہے، اور یقیناً جو ان کے مریدین ہیں، جو ان کے چاہنے والے ہیں، ان کا رو رو کا برا حال ہے، اور یقیناً مسلمانوں کو ایک یہ بہت بڑا صدمہ لگا ہے، اور اس کی بھرپائی کرنا یقیناً ناممکن ہے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیے اور دعا کیجیے کہ اللہ پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے، ان کے وسیلے سے سید پیر عبدالقادر باپو کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور آپ کے درجات کو بلند فرمائے، اور اللہ سید پیر عبدالقادر باپو کے جو مرید ہیں ان کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے پیارے مسلمان بھائی، آج کی ویڈیو کے اندر میں کچھ بھی نہیں بولوں گا، صرف اتنا ہی کہوں گا کہ اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا، تاکہ ساری دنیا والوں کو معلوم پڑ سکے، جو بھی پیر عبدالقادر باپو سے محبت کرتے ہیں انہیں یہ بات معلوم ہو سکے کہ سید پیر عبدالقادر باپو کا وصال ہو چکا ہے اور آپ نے پردہ فرما لیا ہے۔ تو میرے پیارے دوست، بس آج کے ویڈیو کے اندر اتنا ہی۔ اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، جب تک کے لیے اللہ